आहिस्ता करो यार, संभाल के, सीधे रखो गाड़ी को। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बस जबान से कह दो कि ईसाई मजहब हक है, नहीं मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है। मैंने पहचान लिया तुम्हें, तुम शैतान मरदूद हो। नौतान जिंदगी से हाथों में ठुगे, अल्लाह की मग़फ़िरत और रहमत की तरफ निकल चले। ए पाकीज़ा रूह, ये कैसा सफर है, कैसी खुशबू है हर तरफ। मरहबा, दरवाजे खोल दो। वो मेरा जिस्म है, वो मेरे प्यारे लोग मुझे रोते हुए छोड़कर जा रहे हैं। बताओ तेरा रब कौन है? रबी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। तेरा दीन क्या है? दीनुल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। और दुनिया की जिंदगी तो बस धोखे का सामान है। कहाँ जा रहे हो बेटा? यूं अचानक तैयारी क्यों कर रहे हो? अम्मी, कराची जाना है, काम का हंगामी मामला है, आज पहुंचना बहुत जरूरी है। अच्छा, लेकिन बेटा तुमने तो सुबह कुछ नहीं बताया था, खाना भी नहीं खाया अभी। अम्मी, वक्त ही नहीं मिला, सब कुछ अचानक तय हुआ है। फ्लाइट का वक्त करीब है, देर हुई तो मिस कर दूंगा। बेटा अल्लाह खैर करे, सारा दिन तो सड़कों पर रश रहता है। अल्लाह तुम्हें अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आप बस दुआ कीजिए, दुआओं का हिसार हो तो सफर भी आसान हो जाता है। रुक जाओ 1 मिनट, मैं पानी ले आती हूँ। सफर से पहले खाली पेट ना निकलो। अम्मी, सच कहूँ तो दिल नहीं चाहता जाने का, लेकिन काम की मजबूरी है। बेटा ध्यान से जाना, रास्ते में तेज गाड़ी मत चलवाना और पहुंचकर एक बार फोन जरूर करना। जी अम्मी, जैसे ही कराची पहुंचूंगा आपको इतला कर दूंगा, वादा रहा। और रास्ते भर अल्लाह का जिक्र करते रहना, सूरह फातिहा और आयतल कुर्सी पढ़ते जाना। इंशाल्लाह अम्मी, आपकी हर बात दिल पर नक्श है, बस दुआ कीजिए कि जल्दी पहुंच जाऊं। बेटा दिल तो नहीं चाहता तुम्हें भेजूं, लेकिन अल्लाह के कामों में बेहतरी ही होती है। जा, अल्लाह तुझे अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अम्मी, आपसे बेहतर दुआ करने वाला कोई नहीं, अपने अल्फाजों में मुझे बांध कर भेज रही हैं। अल्लाह तेरे हर कदम रहमत करे बेटा, जा देर ना हो जाए कहीं। अम्मी, बस एक दुआ और, अल्लाह करे अगली बार वापसी खुशियों के साथ हो। आमीन मेरा लाल, आमीन। अल्लाह तुझे हर शर से बचाए, हर मुसीबत से बचाए, जहाँ भी रहो खुश रहो। अम्मी, मैं आपके कदमों की दुआ लेकर जा रहा हूँ। अल्लाह हाफिज। अरे यार, या अल्लाह खैर कर, आज का ही दिन था रश लगने का, अभी तो वो मुश्किल आधा घंटा बचा है फ्लाइट में। या अल्लाह, सब रास्ते बंद हो गए हैं, एक एक मिनट कीमती है, प्लीज कोई मुआवजा कर दे। ओह नहीं, सामने तो पुलिस चेकिंग हो रही है। अस्सलाम वालेकुम, लाइसेंस और कार्ड दिखाएं। वालेकुम अस्सलाम भाईजान, प्लीज जल्दी कर लो, मेरी फ्लाइट है, अभी निकल जाएगी। सबके अपने मसले हैं, चेकिंग जरूरी है, लाइसेंस दिखाओ। ये लीजिए, अल्लाह के वास्ते जल्दी कर दें, कराची जाना है, बहुत जरूरी काम है। सब ठीक है, जाओ लेकिन एहतियात से ड्राइव करना। जज़ाकल्लाह भाई, अल्लाह खुश रखे, काश अब कहीं और ना रुकना पड़े। कितना बदकिस्मत है आज का दिन, अल्लाह करे किसी तरह वक्त पर पहुंचाऊं। बस या अल्लाह, तू ही सहारा है। भाई साहब, आज तो पूरा शहर ही जाम हो गया है लगता है। जी भाई, दुआ करें किसी तरह फ्लाइट पकड़ लूं। दुआएं तो सबकी यही हैं, आज चलें, आपका काम हो जाए इंशाल्लाह। आमिर भाई, आप ही खैरियत से पहुंचें। या अल्लाह, बस चंद मिनट का सफर आसान कर दे, फ्लाइट निकल गई तो बड़ी मुसीबत होगी। भाई प्लीज, मुझे कराची जाना है, जल्दी टिकट चेक कर लो। सर माफ कीजिए, रियाज वाली फ्लाइट बंद हो चुकी है। क्या मतलब बंद हो चुकी है? भाई थोड़ा सा लेट हूँ, प्लीज चेक करो ना, बोर्डिंग करवा दो किसी तरह। सर मैं कुछ नहीं कर सकता,
बोर्डिंग गेट बंद हो चुका है, फ्लाइट जा चुकी है। भाई खुदा का वास्ता है, मेरी मजबूरी है, मेरे लिए कोई ऑप्शन निकालो प्लीज। ज्यादा बातें मत करो सर, रूल्स हैं, फ्लाइट मिस हो गई तो मिस हो गई। देखो भाई, अगर थोड़ा सा भी कुछ कर सको तो तुम्हें अल्लाह खुश रखेगा। मैं बहुत दूर से आया हूँ, कोई दूसरा रास्ता। खुश नहीं हो सकता, यहाँ जज्बात की बात नहीं चलती, पहले आ जाते वक्त पर। अल्लाह तुम्हारा हिसाब करे। मेरे भाई मेरा क्या कसूर, मैं अपना काम कर रहा हूँ। ना किस्मत साथ है ना कोई बंदा समझने वाला। अब क्या करूं, वापस जाऊं या गाड़ी पकड़कर कराची पहुंचने की कोशिश करूं? या अल्लाह कोई रास्ता दिखा दे। भाई डाइवो अड्डा जाओगे? हाँ जाता हूँ भाई, 500 रुपए लूंगा। 500? भाई इतने ज्यादा क्यों? डाइवो अड्डा तो यहाँ से इतना दूर नहीं है। भाई वक्त देखो, शाम हो रही है, अब वापसी का खर्चा भी है, 500 मुनासिब है। चलो यार कुछ तो कमी करो, 400 ले लो यार। 400? इतने में तो मेरा खर्चा भी पूरा नहीं होगा भाई, 500 ही लूंगा, सही रेट है। देखो भाई, ना मैं ज्यादा सामान लेकर जा रहा हूँ, ना वक्त जाया करूंगा, जल्दी पहुंचना है, तुम्हारा वक्त बचेगा। चलो 450 फाइनल कर लो, आखिरी बात। हाँ चलो ठीक है भाई, 450 पे ले जाऊंगा। जज़ाकल्लाह भाई, अल्लाह तुम्हें खुश रखे। चलो जल्दी निकलो, देर हो रही है। बैठ जाओ भाई, अभी उड़ाते हैं गाड़ी को। भाई गाड़ी तेज चलानी है, बहुत जरूरी काम है, वरना सब कुछ बिगड़ जाएगा। फिक्र मत करो भाई, ऐसा तो उड़ाऊंगा कि वक्त की कमी महसूस ही नहीं होगी। या अल्लाह खैर। तो भाई काम का क्या चक्कर है, इतनी इमरजेंसी क्यों है? नौकरी का मामला है भाई, आज पहुंचना बहुत जरूरी है, बस अल्लाह रहम करे। इंशाल्लाह सब खैर होगी भाई, बस अब मेरे साथ हो, अल्लाह के भरोसे पर निकले हैं। बस दुआ करें भाई, काम निकल गया तो सब खुशी खुशी गुजरेगा, वरना बड़ा मसला बन जाएगा। बस अब दुआ भी करें और सब्र भी, बाकी मंजिल की तरफ तो चल ही पड़े हैं, पहुंच भी जाएंगे। अम्मी को बताता हूँ कि फ्लाइट मिस हो गई है, कहीं परेशान ना हो। हेलो बेटा, कहाँ हो? पहुँच गए? अम्मी फ्लाइट निकल गई, अब मैं टैक्सी में डाइवो अड्डा की तरफ जा रहा हूँ। ओ मेरे अल्लाह, बेटा खैर तो है? कुछ खाया पिया कि नहीं? अम्मी फिक्र ना करें, बस दुआ करें रास्ता खैरियत से कट जाए। अल्लाह तुम्हें हर शर से महफूज रखे बेटा, फरिश्ते तुम्हारे साथ हों। आमीन अम्मी, इंशाल्लाह जब कराची पहुंचूंगा तो दोबारा आपको कॉल करूंगा। बेटा अल्लाह का जिक्र करते जाना, हर लम्हा अल्लाह को याद रखना। अल्लाह हाफिज बेटा, हिफाजत से पहुंचना। जी अम्मी, आपकी बात हमेशा याद रहती है, अल्लाह हाफिज। हेलो, कहाँ हो तुम? कब पहुंचोगे? बस फ्लाइट मिस हो गई, अब कार में जा रहा हूँ, थोड़ी देर हो जाएगी। अल्लाह खैर करे, बच्चे तुम्हें बार बार याद कर रहे हैं, खास तौर पर छोटी। उसे फोन पर लाओ, बात करवाओ मेरी। बाबा कहाँ हो, कब आओगे? बेटा बस थोड़ी देर में आ जाऊंगा, चाहिए तुम्हें कुछ? हाँ बाबा, चॉकलेट ले आना। जरूर बेटा, 2 चॉकलेट लाऊंगा, तुम बस दुआ करना पापा जल्दी आ जाए। ठीक है बाबा, जल्दी आ जाना। ओके, अल्लाह हाफिज। ओके मेरी जान, अल्लाह हाफिज। या अल्लाह हिफाजत फरमाना, अम्मी की दुआओं का हिसार हो तो कोई भी मुसीबत छू नहीं सकती। भाई सिगरेट पी लो, रास्ता लंबा है ना। यार तुम समझदार इंसान लगते हो, क्यों खुद को नुकसान दे रहे हो? कोशिश की थी भाईजान, पिछले रमजान छोड़ने की, मगर हार गया। देखो अल्लाह ने तुम्हें इतनी हिम्मत दी है, सिगरेट छोड़ना कोई बड़ी बात नहीं, बस नीयत मजबूत होनी चाहिए। बस दुआ कर दो भाई, आज के बाद सिगरेट को हाथ तक नहीं लगाऊंगा। माशाल्लाह, अल्लाह तुम्हें साबित कदमी अता करे, आमीन। अरे भाई क्या हुआ? गाड़ी रोको, स्पीड कम करो। टायर फट गया है, कंट्रोल कर रहा हूँ भाई, कंट्रोल कर रहा हूँ। आहिस्ता करो यार, संभाल के, सीधे रखो गाड़ी को। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अरे कोई जल्दी आओ, एक आदमी जख्मी पड़ा है। वो अल्लाह खैर करे, खून निकल रहा है सर से। हिलाओ मत, ज्यादा नुकसान हो सकता है। लगता है टांगे टूट गई हैं। कितना बुरा एक्सीडेंट हुआ है भाई का। या अल्लाह, ये सब मेरे साथ हो रहा है, मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा, आवाजें सुनाई दे रही हैं पर जिस्म हिल नहीं रहा। किसी को एम्बुलेंस बुलानी चाहिए, जल्दी करो, इसकी हालत बहुत खराब है। बस इसे हिलाना मत, खून रुकने दो, अल्लाह रहम करे। या अल्लाह, क्या वाकई मेरा वक्त आ गया है? क्या मैं अब वापस नहीं जा सकूंगा? अम्मी, बेटी, मेरी बीवी का क्या होगा? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। देखो ये कलमा पढ़ रहा है, अल्लाह इसका अंजाम बखैर करे। सब लोग पीछे हट जाओ, फायर ब्रिगेड और एम्बुलेंस आती होगी अभी। मेरी सांस क्यों खड़ रही है? मेरे रब, अगर मौत करीब है तो ईमान पर उठा लेना, मेरे गुनाह माफ कर देना। सर के नीचे से खून निकल रहा है, ये तो बहुत सीरियस लग रहा है। काश दुनिया में कुछ और नेकियां कर लेता, काश अपने गुनाहों पर सच्ची तौबा कर लेता। अम्मी माफ करना, मैं वादे पूरे ना कर सका। कुछ कर सकते हैं हम, पानी वगैरह? नहीं भाईजान, खून निकल रहा है, ऐसे में कुछ देना खतरनाक होता है, बस दुआ करो इसके लिए।
یا اللہ میری روح سکون سے قبض کر لے کسی تکلیف کے بغیر۔ دیکھو اس کی حالت بگڑ رہی ہے، آنکھیں کھلی ہیں مگر کچھ دیکھ نہیں رہا، سب کچھ دھندلا ہو رہا ہے، روشنی کم ہوتی جا رہی ہے۔ اے اللہ میرا خاتمہ ایمان پر فرما، ربی ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ بیٹے سنو، میں تمہارے لیے آیا ہوں، تمہاری مدد کے لیے۔ کون ہو تم؟ یہ کیسا وقت ہے؟ تم کہاں سے آئے ہو؟ میں اللہ کا بھیجا ہوا بندہ ہوں، آخری وقت میں تمہیں نجات کا راستہ دکھانے آیا ہوں۔ نجات؟ کیسی نجات؟ بس زبان سے کہہ دو کہ عیسائی مذہب حق ہے، یہودیت حق ہے، عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، زندگی واپس مل جائے گی، تم اپنے گھر والوں کے پاس لوٹ جاؤ گے۔ کیا کہہ رہے ہو تم؟ میں نے تو ہمیشہ اسلام پر ایمان رکھا ہے۔ جلدی کرو بیٹے، وقت ختم ہو رہا ہے، اگر نہ کہا تو مزید تکلیف ہوگی اور روح کو دردناک عذاب سے گزارا جائے گا۔ نہیں، میرا رب اللہ ہے، میرا دین اسلام ہے، میں کسی صورت اپنا ایمان نہیں چھوڑوں گا۔ سوچ لو، یہ آخری وقت ہے، اگر تم نے میرا کہا نہ مانا تو تمہیں ایسی تکلیف دی جائے گی کہ چیخنے کی بھی سکت نہ بچے گی۔ جاؤ اللہ کے دشمن، میں نے اسلام پر زندگی گزاری ہے، اسلام پر ہی مروں گا انشاءاللہ۔ میں نے پہچان لیا تمہیں، تم شیطان مردود ہو۔ نادان، زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھو گے؟ ابھی بھی وقت ہے، میرے کہنے پر چلو۔ موت تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے، جو ہوگا میرے رب کی مرضی سے ہوگا، میں اپنے اللہ سے وفا نہیں توڑوں گا۔ نہیں، یہ روشنی کہاں سے ہو رہی ہے؟ اللہ کا وعدہ سچا ہے، جو اس پر ایمان رکھتا ہے اس پر رحمت اترتی ہے۔ میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، یاد رکھنا۔ اللہ کافی ہے میرے لیے، اے اللہ کے دشمن، حسبی اللہ و نعم الوکیل۔ السلام علیکم اللہ کے بندے۔ وعلیکم السلام، کیا میں بچ گیا؟ اب اللہ کی مغفرت اور رحمت کی طرف نکل چلے۔ اے پاکیزہ روح، خوش ہو جا، میرے رب کے پاس جانے کے لیے میں تیار ہوں۔ اے پاکیزہ روح، نکل آ اللہ کی مغفرت اور خوشنودی کی طرف۔ لبیک اے میرے رب، لبیک۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں، اللہ تم سے راضی ہے، تمہارے لیے رحمت کے دروازے کھلے ہیں۔ اے اللہ میری روح کو آسانی سے نکال لے، مجھے اپنی ملاقات نصیب فرما۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ اے پاکیزہ روح۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بہت افسوسناک حادثہ ہے، سر سے بہت خون بہہ گیا تھا، بچنے کا کوئی چانس نہیں تھا۔ کسی نے اس کا موبائل دیکھا، شاید اس کے گھر والوں کو اطلاع دینی چاہیے۔ اللہ مغفرت فرمائے، یہ تو بہت جوان لگ رہا ہے۔ میں ہلکا محسوس کر رہا ہوں۔ یہ کیسا سفر ہے، کیسی خوشبو ہے ہر طرف۔ یہ زمین سے دوری ہے اور آسمان کی بلندی کی خوشبو ہے۔ کیا یہ واقعی وہ سفر ہے جس کے بارے میں سن رکھا تھا میں نے؟ ہاں، یہ وہی سفر ہے جو ہر روح کو طے کرنا ہے۔ تم نے ایمان پر دم توڑا ہے، خوش نصیب ہو تم۔ الحمدللہ، میرے رب کی رحمت کتنی وسیع ہے۔ اب تمہیں 7 آسمانوں کا سفر طے کرنا ہے اور ہر دروازے پر تمہاری روح کو سلام کیا جائے گا۔ اے اللہ، تو نے مجھ گنہگار پر کیسی کرم نوازی کی ہے۔ چلو بھائی، کفن کا انتظام کرو، بہت نازک وقت ہے۔ اس کے گھر والوں کو اطلاع دے دی گئی ہے، وہ لوگ آ رہے ہیں۔ کیسا عجیب منظر ہے، زمین گیان کی طرح چھوٹی لگ رہی ہے۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ مجھے لے کر آپ کہاں جا رہے ہو؟ میرا جسم تو نیچے زمین پر پڑا ہوا ہے۔ تم رب العالمین کے حضور پیش ہونے جا رہے ہو، جہاں تمہارا اصل گھر ہے۔ اے میرے رب، اپنی رضا کی ہواؤں میں مجھے لے لے۔ یہ کون سی دنیا ہے؟ کیسی عجیب روشنی ہے ہر طرف۔ یہ آسمانی دنیا ہے، تمہارا پہلا مرحلہ۔ کیا دروازہ کھلے گا میرے لیے؟ ہاں انشاءاللہ۔ تم نے ایمان پر دم توڑا ہے، دیکھو اجازت مانگی جا رہی ہے۔ کون ہے یہ روح؟ یہ ایک مسلمان ہے، ایمان اور یقین کے ساتھ آیا ہے۔ مرحبا، دروازے کھول دو، رحمت کے قافلے کو خوش آمدید کہو۔ یا اللہ تیرا شکر ہے، تو نے اپنے دروازے میرے لیے کھول دیے۔ یہ تو ابھی شروعات ہے اور بہت مرحلے باقی ہیں۔ یہ اور بھی اونچا ہے، کیسی خوشبو ہے ہر طرف۔ یہ شہداء اور صالحین کی خوشبو ہے، ان کی روحیں یہاں سے گزرتی ہیں۔ کون ہے یہ پاکیزہ خوشبو والی روح؟ اللہ کا بندہ جس نے توحید پر زندگی گزاری، اللہ پر یقین رکھا اور اسلام پر دنیا سے رخصت ہوا۔ کھولو دروازے، رحمت کے مہمان کا استقبال کرو۔ سبحان اللہ، کاش دنیا والوں کو پتا ہوتا کہ یہاں کتنا سکون ہے، لیکن انسان غفلت میں ہے۔ اب آگے بڑھو۔ الحمدللہ، تو کتنا مہربان ہے میرے رب۔ اب ہم 7ویں اور آخری آسمان پر پہنچ رہے ہیں۔ یہ سب سے عظیم مقام ہے۔
क्या मुझे इजाजत मिलेगी? अल्लाह का बंदा जब जमीन पर अल्लाह को याद करता है तो अल्लाह उसे अपने कुर्ब में बुलाता है। क्या ये रूह अल्लाह की रजा पर निकली है? हाँ, इसने दुनिया में कलमा पढ़ा, नमाज पढ़ी, अल्लाह पर ईमान रखा। खोलो दरवाजे, इस रूह के लिए जन्नत की हवाएं चलाओ, इसके इस्तकबाल के लिए रहमत के परों को बिछा दो। ए मेरे रब, तू कितना करीम है। काश मैंने दुनिया में तेरी नेमतों का शुक्र ज्यादा अदा किया होता। अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो, तुम पर फजल का दरवाजा खुल चुका है। मुझे यकीन था मेरा रब मुझ पर रहम करेगा। या अल्लाह, ये तेरा बंदा तेरे हुजूर हाजिर है, ईमान के साथ दुनिया से रुखसत हुआ है। ए हमारे रब, तेरी रहमत के तलबगार हैं, इसकी रूह को अपने करम में जगह दे। मुबारक हो, तुम्हारा नाम अलैन में लिखा जा रहा है। ए मेरे रब, तेरा शुक्र है, तेरा लामतनाही एहसान है। मुबारक हो, तुम्हारा नाम अलैन में दर्ज हो चुका है। क्या अब सफर खत्म हो गया? नहीं, अब तुम्हें वापस जमीन पर जाना होगा, अपने जिस्म के पास। जमीन पर, कब्र में? हाँ, लेकिन घबराओ मत, जो ईमान पर गया हो उसके लिए कब्र बागीचा बन जाती है। ये नीचे की तरफ जाना अजीब सा महसूस हो रहा है। ये सिर्फ एक छोटा सा इंतजार है। कयामत के दिन तुम अपने असल मकाम की तरफ लौट जाओगे। काश जमीन पर और ज्यादा नेक अमाल कर लेता, काश नमाजों को कभी न छोड़ता। अल्लाह की रहमत वसी है, तुम्हारे इखलास और आखिरी वक्त के कलमे ने तुम्हारी बख्शिश का दरवाजा खोल दिया है। वो मेरा जिस्म है, वो मेरे प्यारे लोग मुझे रोते हुए छोड़कर जा रहे हैं। ये दुनिया की रस्में हैं, तुम्हारी असल जिंदगी अब शुरू हो रही है। मेरी माँ, मेरा बाप, मेरी बेटी, काश मैं उन्हें आखिरी बार आवाज दे सकता। बस सब्र करो, दुआओं का सिलसिला जुड़ा रहेगा, वो तुम्हें याद रखेंगे। ए मेरे रब, कब्र को मेरे लिए वसी और नूरानी कर दे, मुझे अकेला ना छोड़ना। हमारी जिम्मेदारी यहाँ खत्म होती है, अब तुम्हारी मुलाकात कब्र के फरिश्तों से होगी। साबित कदम रहना और अपने रब पर भरोसा रखना। ए अल्लाह, तू ही मेरा वाहिद सहारा है, अब मैं तेरे रहमो करम पर हूँ, मेरी मदद फरमा मेरे मालिक। बैठ जाओ, अल्लाह मेरी मदद करे। बताओ तेरा रब कौन है? रबी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। तेरा दीन क्या है? दीनुल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। बताओ वो शख्स कौन है जो तुम में भेजा गया था? वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तुझे कैसे पता चला? मैंने कुरान पढ़ा था, मैंने उन पर ईमान लाया था और उनकी तालीमात को सच जाना था। सच कहा, सच कहा। अगर तू झूठ बोलता तो हम तुझे ऐसे मारते कि जमीन की सारी मखलूक चीखती रहती। मेरे रब ने मुझे साबित कदमी अता फरमाई है, अल्हम्दुलिल्लाह। अब तेरा अंजाम आराम और सुकून है, कब्र तेरे लिए बागीचा बन जाएगी। ए अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने ईमान पर मौत अता फरमाई। सो जा, आराम से सो जा, कयामत के दिन तक सुकून में रहो। ए मेरे रब, मुझे अपनी रजा में जगह दे दे। ए अल्लाह, तूने मेरा इम्तिहान आसान कर दिया, तेरा लाख लाख शुक्र है। अस्सलाम वालेकुम अल्लाह के नेक बंदे। वालेकुम अस्सलाम। कौन हो तुम? कैसी खुशबू है तुम्हारे साथ? मैं तुम्हारे नेक अमाल हूँ। तुम्हारी नमाजें, रोजे, सदका, तिलावत कुरान पाक, सब कुछ आज तुम्हारे साथ हूँ। ए मेरे अमाल, तू कितने हसीन हो। मैं तो कभी सोच भी नहीं सकता था कि नेकियां इस शक्ल में आएंगी। हम दुनिया में तेरे साथ थे, तू जब भी अल्लाह की राह में झुका था, हम बन रहे थे, संवर रहे थे, और आज तेरे पास हिफाजत के लिए मौजूद हैं। काश मैंने और ज्यादा नेक अमाल किए होते, काश वक्त की कदर की होती। जो किया वही आज तुम्हारे काम आया। अल्लाह की रहमत वसी है, थोड़ी सी मेहनत पर बेइंतहा इनाम दिया गया है। क्या तुम मेरे साथ रहोगे जब तक कयामत न आ जाए? जी हाँ, मैं तेरा साथी हूँ। जब तक सूर नहीं फूंका जाता, जब तक कब्रें नहीं खुलती, मैं तेरा हम सफर हूँ। ए अल्लाह, मुझे अपने फजल में ढांप ले, मुझे अपनी जन्नत में जगह दे। तेरा रब बड़ा मेहरबान है और हम तुम्हारे लिए हर लम्हा दुआ करेंगे कि तेरा अंजाम बेहतरीन हो। ये कैसा हसीन मंजर है, कैसी ठंडी हवाएं हैं। क्या ये जन्नत का दरवाजा है? हाँ, अल्लाह ने तुम्हारी कब्र को जन्नत का बाग बना दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह या अल्लाह। ए मेरे रब, आराम करो, अब कोई खौफ नहीं, कोई गम नहीं, सिर्फ रहमत है, सुकून है। ए अल्लाह, तेरा शुक्र है कि तूने मेरी कब्र को नूर से भर दिया है। काश मेरे अहले खाना भी इस सुकून को जान पाते। सबकी किस्मत में ये सुकून नहीं होता, तू खुश नसीब है। पहले दिन तो मेरे लिए सब रो रहे थे, अब ना जाने क्या हो गया है, अब ना जाने क्या हाल होगा। शुरू में हर कोई याद करता है, वक्त के साथ सब मसरूफ हो जाते हैं, यही दुनिया की हकीकत है।
کوئی آیا ہے؟ کیا میرے عزیز ہیں؟ کیا کوئی دعا کرنے آیا ہے؟ ہاں کچھ لوگ آئے ہیں، شاید قریبی رشتہ دار۔ اللہ مغفرت کرے، بہت اچھا انسان تھا۔ بس اللہ بخش دے، اب تو 1 سال ہو گیا ہے۔ چلو آگے چلتے ہیں، اور بھی قبریں دیکھنی ہیں۔ اتنی جلدی سب بھول گئے مجھے؟ دعا تو میری نہ، اور یہی دعا تیرے لیے روشنی ہے۔ کوئی نہیں آتا اب، نہ کوئی سلام، نہ کوئی دعا۔ کیا میں واقعی بھول دیا گیا ہوں؟ سب کو اپنی زندگی کی فکر پڑ جاتی ہے، یہی دنیا کی چال ہے۔ یا اللہ میرے بیٹے کی قبر کو منور کر دے، اسے تنہائی کا احساس نہ ہونے دے، اس پر اپنی رحمت نازل فرما۔ امی، میری امی ابھی تک مجھے یاد کر رہی ہے۔ ماں کی دعا کبھی بند نہیں ہوتی، اور اللہ ماں کے دل سے نکلی دعا کو رد نہیں کرتا۔ اے اللہ میری ماں پر اپنی رحمتیں برسا، جیسے وہ دنیا میں میرے لیے دعا کرتی تھی۔ تو اب ان کی زندگی کو آسان کر دے۔ جب تک تیری ماں دعا کرتی رہے گی، تیری قبر میں یہ نور، یہ سکون، یہ خوشبو باقی رہے گی۔ اے اللہ میری ماں کو جنت الفردوس میں جگہ دینا، اور جب قیامت آئے تو ہمیں اکٹھے اپنے عرش کے سائے میں جمع کرنا۔ کیا ہو رہا ہے؟ یہ خوشبو، یہ نور، کیا میری دعا قبول ہو رہی ہے؟ مبارک ہو اللہ کے بندے، رحمتوں کا مہینہ شروع ہو گیا ہے، رمضان آ چکا ہے۔ اے رمضان، میری قبر میں رمضان کی برکت آ گئی۔ ہاں، رمضان آتے ہی اللہ کی رحمتوں کے دروازے کھل جاتے ہیں، مردوں کے لیے بھی خوشخبریاں اترتی ہیں۔ کیا میرے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ کیا میں اللہ کی خاص رحمت پا سکتا ہوں؟ اگر تم نے دنیا میں رمضان کی قدر کی تھی، اگر تم نے روزے رکھے تھے، نمازیں ادا کی تھیں، تو اللہ کی رحمت تم پر برسنے کو بےتاب ہے۔ اے میرے رب، تو کتنا مہربان ہے، تو نے مجھے موت کے بعد بھی رمضان کا انعام دیا۔ اللہ کے بندے، تم پر رمضان کی برکتیں نازل ہوں۔ آج تمہارے لیے قبر کو اور زیادہ روشن کر دیا گیا ہے۔ اے اللہ، جیسے تو نے رمضان میں دنیا والوں کو مغفرت بخشی، ویسے میری مغفرت بھی مکمل فرما دے۔ یاد ہے تم رمضان کی راتوں میں قیام کرتے تھے، تلاوت قرآن پاک کرتے تھے، دعا مانگا کرتے تھے۔ ہاں مجھے یاد ہے، ہر سحری، ہر تراویح میں نے تیرے دربار میں ہاتھ اٹھائے تھے۔ وہ ہر دعا، ہر سجدہ آج تیرے لیے رحمت کا وسیلہ بن رہا ہے۔ الحمدللہ کہ میں نے رمضان کی راتوں کو ضائع نہیں کیا۔ یا اللہ میرے بیٹے پر رمضان کی رحمت نازل فرما، اسے معاف کر دے، اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں بدل دے۔ اے اللہ، تو نے میری ماں کی دعا کو پھر سے میری قبر تک پہنچا دیا۔ تو کتنا کریم ہے، اتنا مہربان ہے۔ اب تمہارے لیے رمضان کا ہر دن، ہر رات نور لے کر آتی رہے گی، اور تمہاری قبر جنت کی خوشبو سے مہکتی رہے گی۔ اے اللہ، میں تیرے بغیر کچھ نہیں، بس تو راضی ہو جا مجھ سے۔ اے میرے رب، رمضان کا مہینہ ختم ہونے کو ہے، کاش یہ کبھی ختم نہ ہوتا۔ مبارک ہو، تم نے رمضان کی برکتیں سمیٹ لی ہیں۔ اب اللہ تمہارے لیے نئے انعامات تیار کر رہا ہے۔ نئے انعامات کیا مطلب؟ تمہارا نامہ اعمال مکمل ہو چکا ہے، اب تمہارے نیک اعمال محفوظ ہو گئے ہیں۔ اب قیامت کے دن تمہارا نام روشن ہوگا انشاءاللہ۔ السلام علیکم اللہ کے بندے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا آپ میرے اعمال کا ریکارڈ لائے ہیں؟ ہاں، تمہارا نامہ اعمال مکمل کیا جا چکا ہے، اب یہ محفوظ کر دیا گیا ہے العین میں، بلند ترین مقام پر۔ اے میرے رب، تو کتنا رحم والا ہے، کاش میں نے دنیا میں مزید تیری رضا کے لیے کام کیے ہوتے۔ تمہاری نیتیں بھی لکھی گئیں، تمہارے ہر چھوٹے بڑے عمل کو گنا گیا ہے، کوئی نیکی ضائع نہیں کی گئی۔ اب ہم یہاں آرام کریں گے جب تک قیامت کا دن نہیں آتا۔ کتنا وقت باقی ہے قیامت میں؟ زمین پر تو شاید برسوں صدیاں گزریں، لیکن یہاں وقت تیزی سے گزرے گا، جیسے ایک دوپہر کا قیام ہو۔ کیا مجھے میرا گھر یاد آئے گا؟ میری ماں، میری بیوی، میرے بچے؟ محبت کی خوشبو باقی رہے گی، لیکن دل سکون میں ہوگا اللہ کی رحمت سے لبریز۔ اے اللہ، جس دن قیامت قائم ہو، مجھے اپنے محبوب کے ساتھ اٹھانا، مجھے رسول اللہ کے جھنڈے کے نیچے جگہ عطا فرمانا۔ تیری دعائیں قبول ہو رہی ہیں، تیری قبر نور سے بھری جا رہی ہے۔ کیا قیامت واقعی برپا ہونے والی ہے؟ ہاں، وقت قریب آتا جا رہا ہے، اللہ کے وعدے سچے ہیں۔ اے میرے رب، اس دن مجھے سرخرو کر دینا، میرے چہرے کو روشن کر دینا، اور مجھے اپنے خاص بندوں کے ساتھ جنت میں داخل کر دینا۔ بس صبر کرو، قیامت کا دن اللہ کے ولیوں کے لیے خوشی کا دن ہوگا۔ اب تم آرام سے سو جاؤ، تم آرام کرو گے۔ یا اللہ، یہ کیسا خواب تھا؟ اللہ اکبر، یہ کیسا خواب تھا؟
اے اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں، اے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما دے۔ یہ کیسا خواب تھا؟ اے اللہ مجھے معاف فرما دینا۔ شاید اللہ مجھے تنبیہ دینا چاہتا ہے کہ میں لوٹ آؤں، اللہ کو یاد کروں، اللہ کی یاد میں اپنا وقت گزاروں۔ موت کا وقت ایک دن مقرر ہے، کبھی بھی موت آ سکتی ہے۔ اے اللہ تیرا شکر ہے یہ خواب تھا۔ کیا کبھی سوچا ہے کہ جو ہنسی خوشی، جو کھیل، جو دوڑ آج ہماری زندگی ہے، ایک دن سب ختم ہو جائے گا۔ آج جو وقت ہے، آج جو سانس ہے، یہ آخری بھی ہو سکتی ہے۔ کیا ہم تیار ہیں؟ کیا ہم اپنے رب کے سامنے سر اٹھانے کے قابل ہیں؟ یہ دنیا ایک لمحہ ہے، قبر پہلا گھر ہے، اور اعمال تنہائی کے ساتھی ہیں۔ موت اچانک آتی ہے، مہلت ختم ہو جاتی ہے، اور پھر باقی رہ جاتی ہے صرف یادیں اور حساب۔ تیاری کا وقت ابھی ہے، پلٹ آؤ، رب کی رحمت پکار رہی ہے، قبل اس کے وقت چھن جائے اور تم صرف ایک کہانی بن کر رہ جاؤ۔ بس روشنی میں صرف ایک جملہ چمکتا ہے، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور۔ اور دنیا کی زندگی تو بس دھوکے کا سامان ہے۔